बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं समझता हूं कि शुक्र है परवरदिगार का कि तहरीक लबैक के लिए खुशियों की जो खबरें हैं वो आना शुरू हो गई हैं। 2 दिन पहले इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो तहरीक लबैक के हक में फैसला आया, जो कानूनी तौर पर बहुत बड़ी जीत है तहरीक लबैक की। अब किसी के पास कोई जवाब भी नहीं है, लेकिन आज इखलाकी तौर पर अल्लाह की जात ने जो इज्जत रखी है हाफिज साद रिजवी साहब की, कि इखलाकी तौर पर भी उसकी बहुत बड़ी जीत हुई है, उसके बयानी की जीत हुई है और उसकी साबित कदम रहने की और उसकी जो पेशन गोई है उसको अल्लाह की जात ने किस तरह पूरा किया है। और मैं ये समझता हूं कि इस टाइम पाकिस्तान की बाशऊर अवाम के पास कोई भी ऐसा जवाज नहीं है जिसको बुनियाद बनाकर वो तहरीक लबैक के ऊपर कोई बात करें। बिल्कुल तहरीक लबैक ने अपने आप को क्लियर 100/100 क्लियर करके पाकिस्तानी अवाम के सामने पेश कर दिया है। अब पाकिस्तानी अवाम ने फैसला करना है कि उसने किसके साथ जाना है। इसके ऊपर नाज़रीन तफसीली बात करेंगे। उसके बाद तो कल जो पीटीआई की वफद ने मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की, उसकी अंदरूनी कहानी क्या है उसके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरे नंबर पे इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि अब मैं अपने जो मेरे कारकुन हैं मैंने उनको उनके साथ किस तरह निपटना है, किस तरह मैंने उनसे एक बदला ही समझ लो कि मैंने किस तरह उन लोगों ने जो मेरे साथ बेवफाई की उसका बदला मैं किस तरह उनसे लूंगा। इसके ऊपर भी नाज़रीन बात करेंगे। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं अली मोहम्मद खान की। अली मोहम्मद खान जो पीटीआई का वफद उससे जाके मिला है उसके बाद उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं हाफिज साद रिजवी साहब का एक क्लिप है वो आप लोगों के सामने रखूंगा। पहले वो सुनो फिर जाके आगे बात करें। 11 खिलाड़ी मिलकर बैठे हुए हैं, एक खिलाड़ी अपना तमाशा जारी रखे हुए हैं। आज ये वक्त फिर नोट कर लें, तारीख भी लिख लें, घड़ी की सुइयां भी चेक कर लें। अनकरीब आप एक तमाशा देखेंगे जब ये 12वां खिलाड़ी भी उनके साथ मिला हुआ होगा, फिर हमारी कोई बात होगी कि कल्याणी रात में आ जाओ। नाज़रीन ये हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा था कि लिख लो कि अब ग्राउंड में 11 जमातें हैं, एक जमात 12 है और वक्त आने पर वो भी उनके साथ खड़ी हो जाएगी, यानी कि पीटीआई। ये हाफिज साद रिजवी साहब की पेशन गोई, बहुत सारी पेशन गोई हाफिज साद रिजवी साहब की माशाल्लाह सच हुई हैं। मुबश्शिर रहमान को इसने कहा था कि इमरान खान का मुस्तकबिल तारीख है, अल्हम्दुलिल्लाह वो साबित हो गया। इसी हाफिज साद रिजवी साहब ने जनरल फैज हमीद को कहा था कि इमरान खान आपके गले में पड़ेगा। अब ये भी सब लोगों के सामने आ गया है और बाबा जी की तो माशाल्लाह बात ही कुछ और है। उसके बाद नाजरीन ये तो मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात हुई है ना वो उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक और खबर देता हूं। बिलावल ने क्या कहा है, पीपल पार्टी की तरफ से क्या बयान है। पीपल पार्टी कहती है कि माइनस पीटीआई इंतखाबात के नतीजे किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे पीपल पार्टी। अब देखो कि इमरान खान के अलावा यानी पीटीआई के अलावा जो रिजल्ट होगा वो हम कबूल नहीं करेंगे। अब इनका क्या तल्लुक है पीटीआई से। अब हाफिज साद रिजवी साहब की तकरीर की समझ आ गई कि वो क्या कह रहा था कि वक्त आने पर ये सब इकट्ठे हो जाएंगे। अब नाज़रीन मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात किया है उसको बयानिया नाम क्या दिया गया है कि जी ये ताज़ियत के लिए गए थे, लेकिन आवाम बच्चे नहीं है यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए कि आपने सोशल मीडिया के ऊपर यही जवाब देना है कि जी वो तो ताज़ियत के लिए गए थे। हालांकि वो ताज़ियत के लिए नहीं गए थे, वो मौलाना फजल रहमान के घुटने पकड़ने के लिए गए थे कि खुदारा हमको बचा लो, इमरान खान को बचा लो। वाज़े यही है और मेरा ख्याल है शर्म से डूब मरना चाहिए पीटीआई वालों को कि इमरान खान मौलाना फजल रहमान, अगर इमरान खान की ये 1.5 साल या इससे पहले इमरान खान की जितनी भी तकारीर है उनके उठा लो, सबसे ज्यादा जो इमरान खान ने किसकी यानी कि अपनी तकरीरों में बेइज्जती की है वो मौलाना फजल रहमान की है। और क्या मौलाना फजल रहमान उसको माफ कर देंगे? हरगिज माफ नहीं कर देंगे। अब इमरान खान हाथ पांव मार रहा है कि किसी तरीके से यानी कि मुझे बचा लो। तो नाज़रीन ये तहरीक लबैक की बहुत बड़ी अखलाकी तौर पे अल्लाह की जात ने उनकी इज्जत रखी है कि अब वह इस टाइम पे अकेली जो जमात खड़ी है वो तहरीक लबैक खड़ी है, जिसने किसी के साथ बात नहीं की, किसी के साथ जाके नहीं मिले, बल्कि बहुत सारी सियासी जमातों ने उससे मिलने की कोशिश की। हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा नहीं, मुझे किसी से कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है, कोई डील नहीं करनी है। तो इखलाकी तौर पे और यानी कि जो उनका बयानिया है जो कहते हैं तहरीक लबैक वाले हाफिज साद रिजवी साहब कहता है वो साबित करके अवाम के सामने रख दिया है कि हम किसी से हाथ मिलाने वाले नहीं हैं, हम ये सब चोर और डाकू और सब मिले हुए हैं, हम सिर्फ अलग हैं। और कानूनी तौर पर भी उसके हक में फैसला आ चुका है। अब फैसला अवाम ने करना है कि वो क्या करना है।
اب ناظرین سب سے آخر میں لازمی جو میں بات کرنے جا رہا ہوں، اگر جس چیز کے اوپر میں بات کر رہا ہوں اس کی اگر آپ لوگوں نے بڑی زبردست قسم کی میں نے ویڈیو بنائی ہے، جو میرا MD آفیشیل چینل ہے اس کے اوپر میں نے ویڈیو کل ڈالی ہے، وہ جا کے ضرور دیکھنا۔ جو اب میں بات کرنے رہا ہوں یہ میں شارٹ میں کروں گا، لیکن اس کی جو تفصیلی ویڈیو ہے وہ MD آفیشیل چینل کے اوپر میں نے کل ڈال دی ہے۔ ناظرین کل عمران خان، جو اکثر ہم جو لبیک والے کہتے ہیں کہ عمران خان کو نہ پاکستان سے فکر ہے، نہ اسلام سے، نہ غریب عوام سے، وہ جھوٹیوں کو تو سمجھتے بھی کچھ نہیں ہے۔ میں اکثر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ وہ اپنے ناک کا بال بھی ان کو نہیں سمجھتا ہے۔ اس کی کل ثبوت دیا ہے عمران خان نے۔ عمران خان نے جو شیر افضل وکیل ہے اس کا مربوط اس کو پیغام دیا ہے کہ بھائی آپ اس طرح کرو کہ جا کے ایسا کرو کہ جتنے PTI کے پارٹی رہنما ہیں جو اکثر عمران خان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، ان کو کہو کہ آپ انڈر گراؤنڈ رہو، آپ کو باہر نہیں نکلنا ہے، آپ کی عزت مجھے بہت پیاری ہے، آپ کی فیملی مجھے بہت پیاری ہے، آپ کو میں تکلیف میں نہیں دے سکتا ہوں۔ جو بھی انڈر گراؤنڈ سے باہر آ رہا ہے وہ عمران خان کو چھوڑ جا رہا ہے، اس کے لیے عمران خان نے پیغام بھیجا ہے کہ آپ انڈر گراؤنڈ رہو۔ اور قوم یوتھ کو، جس کو ہمیشہ سے عمران خان نے استعمال کیا ہے، اس کے لیے پیغام بھیجا ہے عمران خان نے کہ بھئی اب وقت آ گیا ہے کہ کنونشن کا انعقاد کرو، جلسے کرو، جلوس کرو، میٹنگز کرو، اگر آپ کے اوپر شیلنگ ہوتی ہے، لاٹھی چارج ہوتی ہے، ایون اگر گولی بھی چلتی ہے، یہ الفاظ ہیں شیر افضل مربت وکیل کے، کہ عمران خان کہتا ہے کہ اگر گولی چلتی ہے، شیلنگ ہوتی ہے، لاٹھی چارج ہوتا ہے، آپ لوگوں کو پیچھے نہیں ہٹنا ہے۔ بغیر لیڈرشپ کے کیڑوں مکوڑوں کو کہا ہے، کیڑوں مکوڑوں کو، کہ آپ لوگوں نے نہیں پیچھے ہٹنا ہے۔ اب ناظرین فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ تفصیلی ویڈیو ثبوت کے ساتھ جو میں نے پیش کیا وہ MD آفیشیل چینل کے اوپر پڑی ہے، اس کے اندر بھی میں لنک دے دوں گا۔ تو جو کہ عمران خان نے کہا ہے کہ جو کہتے ہیں نا عمران خان کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے، عمران خان ہمارے لیے، ہم عمران خان کو نعوذ باللہ کہاں سے کہاں تھا، تو وہ عمران خان اپنے رہنماؤں کے لیے کتنا درد رکھتا ہے، اور اس میں انکشاف ساتھ دوسری ویڈیو عطر کاظمی کی بھی ہے، وہ جا کے سن لینا۔ تو عمران خان نے یوتھیوں سے بدلہ لینے کا تہیہ کر لیا ہے کہ ان لوگوں نے مجھے جیل میں اکیلا چھوڑ دیا، میرے لیے باہر نہیں نکلے، صرف سوشل میڈیا کی حد تک ان لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، میں اس حال میں ہوں، تو اب میرا بھی فرض بنتا ہے کہ ان کو میں چھترول کروں۔ جو پہلے جیل میں ہے نا وہ کم ہے، دوسرے چاہے وہ گولیوں سے مرتے ہیں یا پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے یا ان کے اوپر لاٹھی چارج ہوتا ہے، ان کے اوپر کیس بنتے ہیں، وہ جیل میں جائیں۔ جو پارٹی رہنما عمران خان کو چھوڑنے والے ہیں، ان کے بچے، ان کی بیویاں، ان کے ماں باپ، وہ سب عمران خان کو عزیز ہیں، لیکن جو عام کیڑے مکوڑے یوتھی ہیں، نہ ان کے کوئی بچے ہیں، نہ وہ کسی کے بچے ہیں، نہ ان کے کوئی ماں باپ ہیں، نہ ان کے کوئی گھریلو مسائل ہیں، ان کے لیے عمران خان کہتا ہے کہ جو میرے لیے آپ گولیاں کھاؤ۔ میرا خیال ہے یوتھی بھی سمجھدار ہو گئے ہیں۔ یوتھی نے بھی کہا ہے کہ خان صاحب آپ جس طرح ہم کو بے وقوف بناتے تھے نا تقریروں میں، عملی طور پر آپ نے زیرو پرفارمنس دیا ہے، تو اس طرح ہم بھی سوشل میڈیا کے اوپر کہہ دیں گے کہ خان صاحب ہماری جان بھی حاضر ہے لیکن روڈ کے اوپر نہیں نکلیں گے۔ ناظرین عمران خان کا باپ ختم ہو چکا ہے، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، اور ہونا بھی چاہیے اس کا، ٹھیک ہے نا، اور یہ ثابت ہو چکا ہے الحمدللہ کہ یہ تحریک لبیک کو کہتا تھا کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے، یہ کالعدم قرار دینے کی کوشش کی تھی فرانس کو خوش کرنے کے لیے۔ الحمدللہ آج یہ پاکستان میں ایک دہشت گرد جماعت ثابت ہو چکی ہے، اس کے اوپر کیس ثابت ہو چکے ہیں۔ اب یہ فتنہ انشاءاللہ انجام کو پہنچے گا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔